मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं पाकिस्तान में ईरान से आए डेलीगेशन को, उनके हेड को दिल से खुशामदीद कहता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। در ابتدا جا داره من به هیئت آمده از ایران از اعماق وجودم خوش آمدید عرض کنم. और मैं यहाँ ये भी कहता हूँ कि आपने ईरान ने हमें जनाब हसन नौरियान की शक्ल में जो एक तोहफ़ा दिया है वो हम हमेशा याद ही रखेंगे और हम चाहते हैं कि ये बहुत मुद्दत तक हमारे पास यहाँ रहें ताकि ईरान और पाकिस्तान की मोहब्बत और वसी हो सके। این گفته را میخوام اضافه کنم هدیه‌ای که نظام جمهوری اسلامی ایران به شکل آقای حسن نوریان به ما داده که تا بین دو کشور روابط تجاری بیشتری برقرار باشد این را قدر بدانیم و از این داشته بیشتر برای خود نگهداری کنیم. जब ईरान पाकिस्तान दोस्ती और तिजारत की बात होगी आइंदा भी, तो हम मरहूम इब्राहीम रईसी को कभी फरामोश नहीं कर सकते, उन्हें कभी नहीं भूल सकते। وقتی صحبت از دوستی و تجارت بین ایران و پاکستان می شود هیچ وقت ما یاد مرحوم جناب آقای سید ابراهیم رئیسی را فراموش نخواهیم کرد. मैं यहाँ पर आयतुल्लाह खामनई जो कि सुप्रीम लीडर कमांडर हैं ईरान के, उन्हें भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे इस बात का इल्म है कि आयतुल्लाह खामनई जो आपके सुप्रीम लीडर हैं उनकी ख्वाहिश और वो चाहते हैं, उनका विज़न है कि पाकिस्तान ईरान तिजारत बढ़े और उसमें हम दोनों ममालिक एक दूसरे से फ़ायदे हासिल करें। در این زمان مناسب می‌بینم از جناب آیت الله خامنه‌ای رهبر معظم انقلاب از ایشون هم تشکر کنم چون می‌دانم که تمایل و هدف قلبی ایشان نیست افزایش تجارت ایران و پاکستان و منفعت بیشتر برای این دو کشور است. मैं यहाँ पर एक बात वो करना चाहता हूँ जिसका हकीकत से बड़ा ताल्लुक़ है और वो ये है कि आज हम कितने भी MOU साइन कर लें, एग्रीमेंट साइन कर लें, मुझे इस बात का इल्म है कि ईरान इस वक्त इस पोजीशन में है कि वो कल से हमारे साथ ट्रेड शुरू कर सकता है, एक्सपोर्ट कर सकता है। आज भी अनऑफिशियल एक्सपोर्ट ईरान से पाकिस्तान हो रही है, लेकिन पाकिस्तान की कुछ मजबूरियां हैं, कुछ दुश्वारियां हैं, हमें शायद उससे निकलने में कुछ वक्त लगेगा। صحبتی میخوام بکنم که حقیقتی است که به شما بیان میکنم که هر چقدر هم یادداشت تفاهم امضا شود مطمئن هستم که ایران در موقعیتی است که از فردا میتواند به این یادداشت تفاهم ها جامعه عمل بپوشاند، ولی برای کشور پاکستان محدودیت هایی است که گذشتن از آن باید شامل زمان شود. लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम तिजारत नहीं कर सकते। मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि ईरान के लिए पाकिस्तान एक बहुत बड़ी मार्केट है, पाकिस्तान में बड़ा पोटेंशल है। आपकी जितनी मसनूआत हैं, चाहे वो पेट्रोलियम हो, बाकी भी चीज़ें हों, पाकिस्तान उसका एक बहुत बड़ा बायर है। पाकिस्तान से भी हम बहुत कुछ एक्सपोर्ट कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए कुछ टाइम लगेगा। मेरी ये ख्वाहिश है कि उस टाइम तक ईरान और पाकिस्तान के जो बिज़नेसमैन हैं एक दूसरे से अपना रिलेशनशिप बढ़ाएं, एक दूसरे से ताल्लुकात बढ़ाएं,
पाकिस्तानी बिजनेसमैन ईरान जाके विज़िट करें, वहाँ के बिज़नेस वेंचर्स को जाके विज़िट करें, ईरान के बिजनेसमैन यहाँ आके पाकिस्तानी बिज़नेस वेंचर्स को विज़िट करें, क्योंकि आज एक अहम ताल्लुकात आपस में इस्तवार होंगे तो कल ये तिजारत में ज़रूर बदलेंगे। क्योंकि आज पाकिस्तान IMF की जिसके हम शिकार हैं, जिस प्रोग्राम में पाकिस्तान IMF के साथ जुड़ा हुआ है, शायद आज हम उतनी तेज़ी से जिस तरह ईरान आज कारोबार के लिए तैयार बैठा है, कल ही MOU साइन करने के लिए तैयार बैठा है, लेकिन मैं समझता हूँ कि इम्प्लीमेंटेशन जो है उसमें हमें अभी टाइम लगेगा। लेकिन उस टाइम के लिए ये जो ताल्लुकात हैं इसे इस्तवार हम कर लें, ताकि जब भी हम इस पोजीशन में हों तो हम उस कारोबार को, उस तिजारत को फौरी तौर पर कर सकेंगे। معنی این حرفی که گفتم و محدودیت هایی که روبروی کشور پاکستان است این نیست که تجارت را نمیتوان انجام داد. پاکستان یک بازار بزرگ برای ایران است. هر تولیدی داشته باشید، چه نفتی و غیر نفتی، پاکستان میتواند خریدار آن باشد. مشمول زمان میشود. تا آن زمان تاجران باید ارتباطات و روابط بین خود را افزایش دهند. تاجران پاکستانی به ایران بروند و از ظرفیت‌های ایران آشنا شوند و بازرگانان ایرانی به پاکستان بیایند و از ظرفیت‌های پاکستان آشنا شوند. چرا اگر روابط بین دو کشور برقرار شود میتوان از آن تجارت نیز برقرار کرد. IMF موضوعی که پاکستان با آن روبروست. ایران میتواند به تندی و تیزی یادداشت تفاهم‌های خود را اجرایی کند، ولی موضوع IMF منجر می‌شود که پاکستان به آن تند و تیزی نتواند به کار خود ادامه دهد. تا آن زمان که روابط بین دو کشور به صورت رسمی بتواند برقرار شود، تاجران و بازرگانان بین دو کشور باید روابط بین خود را پایدار و مستحکم کنند. आज पाकिस्तान से लगभग 3 लाख लोग हर साल ईरान ज़ियारतों पर तशरीफ़ लेके जाते हैं। ये एक बड़ा फिगर है, 3 लाख लोग हर साल ईरान जाते हैं। और मेरा ये मानना है कि जब हमारा एक दूसरे से सकाफ़त का ताल्लुक़ मिलता हो, मज़हब का ताल्लुक़ मिलता हो, और हम एक मज़हबी रसूमात के लिए ईरान जाते हैं, तो ये ताल्लुक़ कभी ख़त्म नहीं हो सकता, ये मज़ीद बढ़ेगा और तिजारत की ही शक्ल इख्तियार करेगा इंशाअल्लाह ताला। बीच में जितनी हाइल रुकावटें हैं वो दूर जल्द होंगी। मैं ईरान से आए हुए डेलीगेशन से ये भी कहूँगा कि आप पाकिस्तान में इस वक्त जो हुकूमत है, हमारे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और हमारे आर्मी चीफ़ जनरल हाफिज़ आसिम मुनीर साहब, जो SIFC जिसे उन्होंने मुतारिफ़ कराया है पाकिस्तान में, वन विंडो ऑपरेशन, जिसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, मैं ईरानी डेलीगेशन को और एक्सीलेंसी नौरियान ब्रदर को ये कहूँगा कि आप अपने इन्वेस्टर्स को थ्रू SIFC पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट लाने के लिए तैयार करें, क्योंकि आज थ्रू SIFC जो भी इन्वेस्टमेंट होगी वो आपके बिजनेसमैनों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। क्योंकि आज पाकिस्तान मुंतज़िर है ऐसे दोस्तों का जो आज हमारे इस माशी बहरान में आकर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करें। और मैं समझता हूँ इन्वेस्टमेंट के लिए SIFC से बेहतर इदारा इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, क्योंकि उसकी तमाम तर जो इम्प्लीमेंटेशन है उसे हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम हाफिज़ मुनीर साहब ख़ुद देखते हैं, और वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट आए। तो जिस तरह सऊदी अरेबिया, UAE, तुर्किया SIFC में इन्वेस्टमेंट कर रहा है, मैं ईरानी हुकूमत और ईरानी इन्वेस्टर्स को भी इसमें दावत देता हूँ। तुर्किया, UAE, सऊदी अरेबिया।
بر اساس آمار ما 300,000 نفر در سال به زیارت ایران می روند از طرف پاکستان. آمار بزرگی است. عقیده من این است که وقتی تعلقات بین دو کشور از نظر مذهبی و فرهنگی به این میزان برقرار است، تمام کارها شدنی است و در آینده وقتی آن زمان موعود برسد و این روابط به شکل تجارت به خود خواهند گرفت، مشکلات حل خواهند شد. در حال حاضر نیز نخست وزیر و فرمانده ارتش کشور پاکستان پنجره واحد سرمایه‌گذاری به نام SIFC را در کشور پاکستان راه اندازی کردند. در اینجا استفاده می‌کنم از این فرصت وضعیت ایرانی و مخصوصاً جناب آقای نوریان به سرمایه‌گذاران ایرانی این پیشنهاد را میدم که آماده سرمایه‌گذاری خود و آوردن سرمایه خود به کشور پاکستان باشند، زیرا محصول سرمایه‌گذاری آنها در کشور پاکستان مطمئناً برای تاجران دو کشور و مخصوصاً ایران نیز بهتر خواهد بود. پاکستان به روش سرمایه‌گذاری بهتر از SIFC در پاکستان وجود ندارد. تمام موانع آن توسط فرمانده ارتش برطرف خواهد شد و همچون کشورهایی مانند ترکیه، امارات و عربستان سعودی که در این بخش فعال بودند، از ایران نیز می‌خواهم که در این بخش فعال باشد. मैं यहाँ पर ये भी कहना चाहता हूँ कि आप सभी जो हमारे पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं और ईरान के जो बिजनेसमैन हैं, जब भी ईरान पाकिस्तान तिजारत के लिए करीब होता है तो कोई ना कोई एक हादसा रोनुमा होता है, कभी ईरान की तरफ से, कभी हमारी तरफ से। और मुझे ऐसा लगता है कि ये एक सोची समझी साजिश होती है कि दोनों मुल्कों की जो तिजारत है उसे दूर रखा जा सके। इस बात को भी दोनों मुल्कों के बिजनेसमैनों को समझना होगा। हमें खौफ और डर से निकलना होगा। हमें एक परचम के तले, जिसे हम मुस्लिम उम्मा का परचम कहते हैं, उसे भी पकड़ कर रखना होगा, क्योंकि आज जो कुछ फ़लस्तीन में हो रहा है, जिस तरह मुसलमानों के साथ, मासूम बच्चों के साथ बर्बरियत हो रही है, ये एक ऐसी साजिश है जो चली जा रही है। हमें सिर्फ उसको समझना है और हम उसका मुकाबला सिर्फ एक सूरत कर सकते हैं, और वो है इत्तेफाक, आपस में एक दूसरे पर एतमाद। आज पाकिस्तानी जो लोग हैं, मैं ये यकीन से कह सकता हूँ कि जितने बिजनेसमैन यहाँ भी मौजूद हैं, और अगर आप तिजारत के लिए हाथ बढ़ाएंगे तो हमारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर इफ्तिखार साहब यहाँ बैठे हैं, यहाँ हमारी फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री के हमारे मग्गू साहब यहाँ बैठे हैं, नाम पूरा, हाँ सॉरी, आकिब फयाज़ मग्गू साहब यहाँ बैठे हैं, हमारे ज़ुबैर मोतीवाला साहब यहाँ बैठे हैं। ये आपको ऐसे बिजनेसमैनों की लिस्ट दे सकते हैं जो बड़े नाम वाले ट्रस्टवर्दी बिजनेसमैन हैं, जहां आप आपस में मिलकर बड़ा काम कर सकते हैं इनके साथ। हमारे यहाँ हर चीज़ की सहूलत मौजूद है। पाकिस्तान में टैलेंट की कोई कमी नहीं है। पाकिस्तान में लोग बड़े अच्छे हैं। पाकिस्तान के अंदर जो हमारे ऐसे लोग जिन्हें मौके नहीं मिले, अगर उनको ईरान पाकिस्तान तिजारत का मौका मिलेगा, मैं समझता हूँ कि जो ज़ुबैर मोतीवाला साहब कह रहे थे कि $10 बिलियन से या 1.7 बिलियन जो आज का फिगर है, इसे हम 50 मिलियन 100 मिलियन आराम से ले जा सकते हैं, क्योंकि हम एक दूसरे की ज़रूरत है। लेकिन इसको समझना है। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ कि ये इतना आसान नहीं है, ना हमारे बिजनेसमैनों के लिए ना आपके लिए, इसलिए कि आज ये दोनों मुल्क आज़ाद हैं, लेकिन एक दूसरे के साथ
हमारे बैंकिंग रवाबित नहीं है। ईरान का स्टेट बैंक, पाकिस्तान का स्टेट बैंक एक दूसरे के साथ काम नहीं कर रहा है, और उसकी कोई ना कोई बड़ी वजह हमारे पास भी है। इनकी कोशिश है, हम नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन उसके और बहुत सारे रास्ते निकाले जाएंगे, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि ईरान पाकिस्तान दोस्ती तिजारत में ज़रूर बदलेगी, और इंशाअल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं जब हम एक दूसरे के साथ बेहतरीन दुनिया में तिजारत कर रहे होंगे, और पाकिस्तान और ईरान जो है वो दुनिया में अपना नाम पैदा करेगा। این نکته را میخوام اضافه کنم. تاجرانی که از دو کشور ایران و پاکستان در این جمع حضور دارند این را بدانند. هر موقع صحبت از توسعه تجارت بین دو کشور ایران و پاکستان بوده، حادثه‌هایی چه از طرف ایران و چه از طرف پاکستان اتفاق افتاده. به نظر من این حوادث برنامه ریزی شده است. ما باید این را درک کنیم و از این آگاه باشیم. ما باید از ترس خارج شویم و زیر پرچم امت واحده باید راه حلی برای آن پیدا کنیم. آنچه که در فلسطین اتفاق می‌افتد، ظلمی که به بچه‌های معصوم می‌شود، توطئه‌ای است که در حال انجام است و کاری را برای آن باید کاری کرد. باید متحد شویم، به یکدیگر اعتماد کنیم. با اطمینان خاطر میگویم هر چقدر که مسئولین تجارت و توسعه تجارت بین کشور پاکستان از طرف کشور ایران تقاضا بیان شود، مطمئناً مسئولین توسعه تجارت و فدراسیون اتاق‌های بازرگانی که در جمع ما حاضر هستند می توانند آن افرادی را به ایران معرفی کنند که در تجارت سهم بزرگی را از تجارت جهانی دارند، کارهای بزرگی را انجام بدهند. ظرفیت‌های خوبی داریم، مردم خوبی داریم، مردمی که فرصت به آنها داده نشده است. اگر فرصت تجارت ایران و پاکستان به مردم داده شود، مطمئناً به اهدافی که آقای موتیوالا رئیس سازمان توسعه تجارت به آنها اشاره کردند دست خواهیم یافت. هر دو کشور ایران و پاکستان کشور آزاد هستند، ولی روابط بانکی بین دو بانک مرکزی دو کشور وجود ندارد. باید راه حلی برای آن پیدا شود. تجارت افزایش خواهد یافت. مطمئناً دو کشور به تجارت بین دو کشور افزایش خواهد یافت و دور نیست که در جهان تجارت بین دو کشور ایران و پاکستان مثال زدنی خواهد شد. ये अब ट्रांसलेट कर लेंगे ना? इस शेर के साथ मैं अपनी बात ख़त्म करूँगा कि जब अपना काफ़िला अज़्म व यकीन से निकलेगा, जब अपना काफ़िला अज़्म व यकीन से निकलेगा, जहाँ से ईरान और पाकिस्तान चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। هرگاه اون قافله و کاروانی که بر پایه عزم و همت و جهد و کوشش استوار هستش شروع به حرکت کنه، اون جایی هستش که کشور ایران و پاکستان خواهند بود که راه خود را برای رسیدن به هدف مشترک پیدا خواهند کرد و خواهند ساخت. आज भी हम चल्लू कबाब खाएंगे और फिर ईरान जाके भी चल्लू कबाब खाएंगे इंशाअल्लाह।